बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन के हुक्म के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन का ऐलान कर दिया है और 1 दिसंबर को मुल्क भर में इंट्रा पार्टी इलेक्शन होंगे। इस सिलसिले में आज वकला की एक बड़ी तफसीली मुलाकात अडियाला जेल में चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से हुई और इमरान खान को बतौर चेयरमैन ही नामजद किया जा रहा है इस इलेक्शन में। अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान क्या चेयरमैन रह सकते हैं? तो उनके जो वकला हैं वो कहते हैं कि जितने भी अभी तक केसेस की बनाए गए हैं वो सारे बोगस हैं और इमरान खान हर केस में सुरखरू हो रहे हैं और वह बिल्कुल इंट्रा पार्टी इलेक्शन लड़ेंगे भी और चेयरमैन रहेंगी भी, क्योंकि ये तहरीक इंसाफ का जितना भी तहरीक इंसाफ हो, नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, वो वन मैन शो के ऊपर ही चल रहे हैं। अगर नवाज शरीफ को माइनस कर दें तो नून लीग जीरो है। इसी तरीके से तहरीक इंसाफ से अगर इमरान खान को कर दें तो जो लोगों की मोहब्बत है वो इमरान खान की ज़ात के साथ है। वो पार्टी को इतनी अहमियत नहीं दे रहे हैं जितना वो इमरान खान की ज़ात को देते हैं, वो उसको अपना कौमी हीरो समझते हैं। इसी तरीके से पीपल्स पार्टी की जितनी भी पावर है वो आसिफ जरदारी के गिर्द घूमती है, क्योंकि वो खिलाड़ी है और वो उसको पता है कि मैंने अपने किस किस बंदे को किस किस जगह पे खिलाना है और किस तरीके से खिलाना है। तो अगर यानी मौरूसी है सारा मामला, मौलाना फजलुर रहमान को माइनस कर दें तो JUI फारेग है। इसी तरीके से जमात इस्लामी में इलेक्शन होते हैं और उसके अमीर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 2 दफ़ा रह सकते हैं। वाहिद जमात है मजहबी जिसके अंदर प्रॉपर इलेक्शन होते हैं और ये जो है वो दो दफ़ा के बाद फिर तीसरी दफ़ा उसका जो है वो अमीर नहीं बन सकता। लेकिन बाकी जमातों में कोई कदर नहीं है, लाइफ टाइम बनाएं, लाइफ टाइम चेयरमैन बना दें, लाइफ टाइम प्रेसिडेंट बना दें तो कोई पूछने वाला नहीं है। और यही हमारा एक सियासी अलमिया है कि हमारी सियासत जो है वो शख्सियात के गिर्द घेरती है, वो घूमती है, ना कि वो किसी मंशूर या किसी नजरिए के तहत होती है। अब इंट्रा पार्टी इलेक्शन को क्या इतनी जल्दी जो होने वाले हैं मुल्क भर के अंदर, ये क्या हो पाएंगे और इसमें कौन कौन सी नई शख्सियात सामने आएंगी? क्योंकि अभी अगले 2 रोज़ के अंदर बहुत सारी अहम शख्सियात जो हैं वो प्रॉपर हिस्सा बनने जा रही हैं PTI का, क्योंकि जाहिर बात है इंट्रा पार्टी इलेक्शन में अब नए नए चेहरे भी आएंगे। वकला की बहुत बड़ी तादाद है मुल्क भर के अंदर, क्योंकि वकला की जिस तरीके से जोक दर जोक इस पार्टी में शामिल हो रहे हैं इसकी माजी में कोई मिसाल नहीं मिलती कि तकरीबन 100 से अबव जो हैं वो वकला, सीनियर वकला जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के हैं वो इस वक्त तक शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं। कल भी PTI में 20 के करीब जो है वो वकला की एक टीम, जो पहले अनाउंसमेंट हुआ था कि ये टीम पहले JUI का हिस्सा थी और ये मौलाना फजलुर रहमान की लीगल टीम भी थी, वो सब के सब जो है वो उन्होंने कल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में बाज़ाब्ता तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शेर अफजल मरवत की क़यादत में उन्होंने एतमाद का इज़हार करते हुए वो बाकायदा तौर पे शामिल हो चुके हैं PTI में। अब जो अभी तक की सिचुएशन है उसमें तो लग रहा है कि ये इलेक्शन इंटर पार्टी इलेक्शन भी करा लेंगे और अगर इसके रिजल्ट एक्सेप्ट ना किए गए तो फिर आगे कोर्ट में भी जाने का इनका प्रोग्राम है। दूसरी जानिब आज साइफर केस की समाअत के लिए इमरान खान को तलब किया गया था कोर्ट के अंदर, तो जज सारा दिन इंतज़ार करता रहा और सुपरिटेंडेंट जेल ने वाज़े तौर पे जो आर्डर थे कोर्ट में हाजिर करने के उनको उसने हवा में उड़ा दिया और उसने कहा जी कि हम किसी सूरत भी जो है वो इमरान खान को कोर्ट में पेश नहीं कर सकते। फिर थोड़ा सा वक्फा दिया गया और फिर 12 बजे के बाद एक मुख्तसर फैसला सुनाया गया स्पेशल कोर्ट की तरफ से कि अब जी जो समाअत होगी वो अडियाला जेल के अंदर ही जुम्मे को होगी और ऑन कैमरा होगी और उसमें पब्लिक को जाने की भी इजाज़त होगी। जबकि हमारे ज़रा ये कह रहे हैं कि बिल्कुल इस पे भी सुपरिटेंडेंट जेल ने वाज़े तौर पे माजरत कर लिया कोर्ट से कि जी किसी भी मीडिया वाले को और किसी भी आम बंदे को समाअत के दौरान हम इजाज़त नहीं दे सकते कि वो अडियाला जेल के अंदर आए, क्योंकि यहाँ अंदर की भी जो सिक्योरिटी है वो भी हाई रिस्क है और यहाँ पे अगर बहुत बड़ी तादाद लोगों की पहुँच गई तो फिर यहाँ पे भी कोई नक्श अमन का ख़तरा हो सकता है। लिहाजा आज सुलेमान अकरम राजा जो इमरान खान के बड़े सीनियर वकील हैं
انہوں نے آج مختصر میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ یہ اب سائفر کا چیپٹر کلوز ہو چکا ہے، کیونکہ نہ یہ جیل میں کر سکتے ہیں نہ یہ عدالت میں کر سکتے ہیں، تو یہ کیا آسمان پہ کریں گے ان کی سماعت؟ لہذا اس کیس میں اب جان ختم ہو گئی ہے، اور اگر یہ کیس چلا بھی تو یہ اثر نو چلے گا، اس کی جتنی پرانی ابھی تک جو بھی اس کے اوپر کارروائی ہوئی ہے وہ کل عدم قرار دے دی گئی ہے، اور نئے سرے سے اس کا آغاز ہوگا۔ یہ عدلیہ کے ساتھ بہت بڑا مذاق ہے، کیونکہ عدلیہ کے جتنے بھی فیصلے آ رہے ہیں، چاہے وہ ہائی کورٹ ہو چاہے وہ سپریم کورٹ ہو، اس کو جو بھی آگے طاقتور حلقے بیٹھے ہیں وہ اس کو ماننے کے بجائے وہ اس کا اس قدر مذاق اڑاتے ہیں کہ پوری دنیا میں جگہ سائی ہو رہی ہے کہ یہ اس ملک کی عدالتی نظام کیا ہے کہ عدالت طلب کرتی ہے اور آگے سے انتظامیہ جو ہے وہ صاف صاف کہہ دیتی ہے کہ ہم آپ کے حکم کی تعمیل نہیں کر سکتے۔ توہین عدالت کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، کیونکہ وہ صرف غریب کے لیے ہوتا ہے، وہ صرف ایسے بندے کے لیے ہوتا ہے جو کوئی اشارہ توڑے یا کوئی عدالتی حکم پہ حاضر نہ ہو تو اس کے وارنٹ بھی گرفتاری ہوتے ہیں اور اس کے خلاف کارروائی بھی ہوتی ہے۔ یہاں پہ کوئی ایسا عنصر نہیں ہے، یہاں پہ صرف جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا معاملہ ہے، اور یہ طاقت کا جو ہمارے عدم توازن ہے اس ملک کے اندر، یہ اس کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہا ہے، کیونکہ نہ کوئی نظریہ پروان چڑھ رہا ہے نہ کوئی سیاست پروان چڑھ رہی ہے۔ ہم ایک ایسے ہجوم میں پھنسے ہوئے ہیں کہ جس کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ کس وقت کیا ہو جائے گا۔ یہاں پہ آئے روز ایسے ایسے عجوبے اور ایسے ایسے ڈرامے ہو رہے ہیں کہ جس کے اوپر بندہ بلیو ہی نہیں کر سکتا کہ ہماری ڈائریکشن کیا ہے۔ نہ ہی کوئی نظریے پہ کام ہو رہا ہے، نہ اس ملک کو دلدل سے نکالنے پہ کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا ہے جس پہ کوئی امید رکھی جا سکے کہ ہمارے بچوں کا مستقبل یہاں روشن ہوگا، یہاں پہ لوگوں کو تعلیم عام ہوگی، یہاں پہ لوگوں کو روزگار عام ملے گا۔ ان جو عوام کے مسائل ہے اس پہ کوئی کام نہیں ہو رہا ہے، سارا دن یہی کام ہو رہا ہے، میڈیا کا بھی کھیل یہی چل رہا ہے کہ کس کی آج پیش کیا ہے، کس کے آج وکلاء پریس کانفرنس کرنے والے ہیں، کون کون سے لوگ کس جماعت میں یہاں سے وہاں اڑان بھرنے والے ہیں، اور اس کو ہم بڑے فخر کے ساتھ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں، حالانکہ اس کے اوپر شدید تنقید ہونی چاہیے۔ اور میڈیا حلقوں کے اندر جو لوگ بھی فلور کراسنگ کرتے ہیں یا جو لوگ بھی ایک جماعت سے دوسری جماعت کے ساتھ غداری کر کے آتے ہیں، ان کا اس قدر پوسٹ مارٹم کرنا چاہیے کہ پبلک کے اندر ان کی پذیرائی ختم ہو اور وہ کبھی بھی کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں۔ لیکن یہاں ایسے نہیں ہو رہا ہے، بلکہ ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے، ان کی پروجیکشن ہوتی ہے، ان کے لائیو پروگرام دکھائے جاتے ہیں، اور ان کو بڑے فخر کے ساتھ وہ کہتے ہیں جی کہ اب ہم اس جماعت میں جی آ چکے ہیں۔ یہ بہت غلط طریقہ کار ہے، کیونکہ جب تک فلور کراسنگ نہیں رکے گی اس ملک کے اندر نہ پولیٹیکل سسٹم اسٹیبلش ہو سکتا ہے، نہ اس ملک کے اندر جمہوریت کا جو ہم ناپتے ہیں کہ جمہوریت یہاں پہ کوئی جمہوریت نہیں ہے، یہاں پہ سول ڈکٹیٹرشپ ہے، اور جو طاقتور ہے وہ نیچے نہ کوئی قانون کو مانتا ہے، نہ وہ عدلیہ کو مانتا ہے، نہ وہ اس ملک کے آئین کو مانتا ہے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کتابوں کی حد تک صحیح ہیں، عملی طور پہ ان کا کہیں آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ سر جوڑ کے بیٹھیں۔ ان مسائل کا حل ایسے نہیں نکلے گا کہ ایک کو نکالو دوسرا پیچھے تیار ہو جائے کہ مجھے آپ اب اپنا سبارڈینیٹر رکھ لیں اور دیکھو میں پھر کیا کرتا ہوں۔ یہ باریوں والا جو کھاتا ہے اور یہ جو ہم جگاٹ لگا کے جو ایوان اقتدار تک پہنچتے ہیں، یہی سب سے بڑا جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے اس ملک کا، اس قوم کا، اور اس سے کچھ چیز حاصل ہونے والی نہیں ہے بلکہ حالات مزید خراب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو سلامتی میں رکھے اور الیکشن جو ہیں وہ بر وقت ہوں۔ بہت شکریہ۔